जी, आज बच्चों को ज़िक्र के बारे में बताया है। अल्लाह करीम हमारी इस कोशिश को इंशाल्लाह कबूल फरमाएँ। और अपने बच्चों को जब आप मिसालों से समझाया करें तो उन्हें बताया करें कि देखें परिंदे भी ज़िक्र करते हैं, सुबह सुबह उठ के ये जो चहचहा रहे हैं बाहर, तो वो ज़िक्र कर रहे हैं। तो हमारे लिए बड़ी शर्म की बात है कि हम सुबह में मस्त होकर सोए रहें, जबकि परिंदे जो हैं, जानवर जो हैं, वो ज़िक्र कर रहे हैं। और फिर इसी तरह आप यूँ भी अपने बच्चों को मुख्तलिफ मिसालों से समझाया करें। जैसे वो अपना होमवर्क करने लगें, असाइनमेंट्स करने लगें, तो उन्हें कहें कि बेटा आप या अलीम वो पढ़ लो, अल्लाह का नाम है इल्म वाला। इससे उनको नामों का भी, अल्लाह पाक के नामों का भी पता चलेगा, उनके मतलब बताएं। फिर आयत बताएं, रब्बी ज़िदनी इल्मा, तो उससे उनको ट्रांसलेशन थोड़ी रब अल्लाह अलमाइटी हुआ ये है कि क्योंकि हम इन मुल्कों में रहते हैं, हमारे बच्चे ज़बान के साथ इतना उनका कनेक्शन ख़त्म हो गया है, क्योंकि अंग्रेज़ी सोए, अंग्रेज़ी बोले, अंग्रेज़ी खेले, अंग्रेज़ी जागे, अंग्रेज़ी देखी, तो उस अंग्रेज़ी ने उनको, हमारे लिए तो ये बड़ा आसान था ना समझना। रब्बी से हमें पता चल जाता था ये अल्लाह करीम का नाम है, ज़िदनी से ज़िद फज़िद ज़्यादा, ठीक है ना। इल्मा से इल्म हमें समझ आ जाता था, तो हमें बात समझ आ रही होती थी। लेकिन बच्चों को कुछ भी पता नहीं है। तो कम से कम जब आप उन्हें होमवर्क कराने बैठे, मैं ये नहीं कहती कि आप उन्हें असाइनमेंट्स ना कराएं, जो ज़माने का दस्तूर है, जिन मुल्कों में हम रहते हैं, हम कोई पत्थर के ज़माने की बातें नहीं कर रहे, आपने उनको वो सिखाना है। लेकिन उससे पहले अगर आप 1-2 मिनट सिर्फ इस पर स्पेंड कर दें कि बेटा या अलीम पढ़ ली, फिर उन्हें बताएं अलीम इल्म नॉलेज, तो इससे उनका इंट्रोडक्शन हो जाएगा। और फिर जब अल्लाह के नाम से आप शुरू करेंगी, तो आप यकीन करें कि जो भी आप उनको होमवर्क करा रही हैं, कोई असाइनमेंट करा रही हैं, वो बड़ी आसान हो जाएगी। और ये माओं को सीखना है और ये करना है। उससे क्या होगा, घर अगर जिक्र वीरान दिलों को आबाद करता है, तो यकीनन वीरान घरों को भी आबाद करता है, घर जुड़ते हैं। और फिर हम यहाँ इन मुल्कों में हम ही अपने बच्चों के उस्ताद भी हैं, कारी भी हैं, उस सब कुछ हम ही हैं। क्योंकि यहाँ तो हमें इमामत करनी है उनकी, हमें ही उनको आगे लेके जाना है। इमामत से ये मुराद नहीं कि आप इसको गलत लेके जाए, नमाज पे आगे खड़े ना, वो मर्दों का ही काम है, उन्हीं को ही जचता है और उन्हीं की ड्यूटी है। हम तो मुक्तदीन में से हैं, लेकिन इमामत का मतलब लीड करना है अपने बच्चों को, आपने लेके आगे। जी, तो पूछा गया था सवाल कि नफली इबादत जो है वो बाजमात करनी चाहिए। ये सवाल पहले भी बहुत दफ़ा पूछा गया कि बाजमात करें या अकेले करें। तो जी देखिए, नफली इबादत बाजमात तो है ही नहीं है। सिर्फ बाजमात कौन सी बात, फ़र्ज़ नमाजें हैं, मर्दों के लिए हैं, जो मस्जिद में जाके करते हैं, और उनको जाना चाहिए, क्योंकि जो घर में पढ़ी हुई नमाज है उससे 27 गुना ज़्यादा अजर है। अल्लाह के यहाँ कबूलियत है, हर कदम पे दर्जात बुलंद हो रहे हैं। और फिर बाजमात नमाज में सोशलाइज बंदा करता है, मुस्लिम कम्युनिटी के दुख पता चलते हैं, मिलता जुलता है, और उससे ये है कि एक कम्युनिटी बिल्ड होती है, बॉन्डिंग मिलती है। तो आपको पता ही है, तो सिर्फ फ़र्ज़ नमाज़ों के लिए है। और वैसे भी नफली नमाज़ें घर में मर्दों को पढ़नी चाहिए। जैसे फजर की सुन्नतें पढ़ के मस्जिद जाएंगे, तो उससे क्या होगा कि फ़र्ज़ नमाज तक वो जिक्र करते जा रहे हैं, मस्जिद तक जाते हुए। ज़ाहिर है वो सुबह सुबह गपशप तो नहीं ना लगा रहे, जिक्र करते जाते हैं। फरिश्तों की जमातें उनका साथ हैं, उनका जिक्र अर्श पे हो रहा है, फरिश्ते उनको देख रहे हैं, उनके कदमों में पर बछाए हैं कि बंदा फ़र्ज़ नमाज के लिए जा रहा है। तो उससे, क्योंकि घर भी वीरान नहीं होगा, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि घरों को वीरान ना करो, क्योंकि इनमें सजदे दिया करो, नमाज़ें पढ़ा करो। औरतें तो पढ़ती हैं, तो मर्द भी अपनी सुन्नत नफल अगर घर में पढ़ लें, तो उससे बहुत यानी घरों में नूर आएगा इंशाल्लाह। फिर बच्चे भी देखेंगे कि अब्बा जान भी नमाज़ पढ़ते हैं। यूजुअली हमारे यहाँ बच्चे यही समझते हैं कि सिर्फ अम्मा ही नमाज और तस्वीरें करती है, ये सिर्फ औरतों के लिए ही है, कि वो बस सजाब पहन के कोने में ला के तस्वीर करती रहे। अब्बा जान तो बस न्यूज़ रूम में बैठे हुए और तबसरे सुनने पे है ना। तो लिहाजा घर में जो है वो नमाज हमने एहतमाम करना है कि सुन्नत नफल कम से कम घर में पढ़े जाएं। और नफली इबादत जो है वो बाजमात नहीं है। और ये तो नफली इबादत तो हत्तुल बसा छुपा के करनी है। फ़र्ज़ नमाज इलानिया पढ़नी है ताकि लोगों को पता चले और पढ़ना चाहिए, ठीक है। लेकिन नफली इबादत आपका और आपके रब का मामला है, इसको जितना छुपा सकें, क्योंकि इबादत जब शो हो जाती है तो उसमें रियाकारी का ख़तरा है, तकब्बर का ख़तरा है। बल्कि छुप के करें और फिर अल्लाह पाक से ये अर्ज़ डाल दिया करें कि जो यार फरीद कबूल करें, सुल्तान भी तू, सरकार भी तू, कि तेरी मेहरबानी है। अब ये है कि ऊंचा जिक्र करें, उन्होंने पूछा है कि दिल में जिक्र करें यानी सिरी या जहरी, तो उसका मतलब यानी वो इसमें इख्तलाफ है
مکاتب فکر کا، مختلف مکاتب فکر کا. دیکھیں جب آپ نے تنہائی میں عبادت کی ہے، نفلی عبادت تنہائی میں ہے، تو پھر آپ اونچا کریں یا سری کریں یا جوری یا دل میں کریں، خفی کریں، اٹس اپ ٹو یو. وہاں کوئی آپ کو دیکھ نہیں رہا، سن نہیں رہا، آپ کا کمرہ بند ہے اور آپ اکیلے بیٹھ کے ذکر کر رہے ہیں. تو لہٰذا چھپانے کی کوشش کریں. چھپائیں کیوں؟ اپنے اہل خانہ سے بھی، گھر والوں سے بھی چھپائیں. صبح اٹھ کے قصے سنانے کی ضرورت نہیں کہ رات میں نے صلاۃ تسبیح پڑھی تھی، بڑا مزہ آیا، رات میں نے آیت کریمہ کے نفل پڑھے تھے رات. نہیں نہیں نہیں، اہل خانہ سے بھی چھپائیں. اس سے روحانی ترقی رک جاتی ہے، تو تیزی نہیں رہتی ہے نا اس میں. میں یہ نہیں کہتی کہ نظر لگ جاتی ہے، کوئی اپنے گھروں میں کیا نظر لگنی ہے اپنے پیاروں سے، لیکن کوشش کریں کہ آپ چھپائیں، کیونکہ لوگ آپ کو پھر نیک گھر والے بھی سمجھنے لگیں گے تو تھوڑا سا گردن میں سریا آنے کا خطرہ ہے نا. تو نفلی بات باجماعت نہیں ہے، اکیلے میں ہے، چھپ کے پڑھنی ہے. اور اونچا ذکر کریں یا نیچا کریں، آپ نے چھپ کے اکیلے میں کرنا ہے، جو مرضی کریں. اللہ دونوں جو ہیں مکاتب فکر ہمارے یہاں موجود ہیں. پھر پوچھا گیا ہے کہ عرس، پچھلے دنوں حضرت عطا گنج بخش کا عرس تھا، اس سلسلے میں یہ آیا سوال کہ عرس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے. یہ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ میری قبر پہ میلہ نہ لگاؤ، یعنی سجدہ گاہ نہ بناؤ، مفہوم ہے. تو یہ کیا ہے؟ پہلی بات جو یہ ہے کہ واقعی یہ حدیث موجود ہے، لیکن یہ جو آپ کو عرس نظر آتا ہے نا، اس کے پیچھے جو روح کام کر رہی ہے، پہلے اس کو آپ ذرا دھیان سے سن لیں. میں مختصراً بتانے کی اس کو کوشش کرتی ہوں. وہ یہ ہے کہ جب کوئی اللہ کے دوست، کوئی بزرگ، کوئی اللہ والے، کیونکہ نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد صحابہ اکرام تھے، تابعین تھے، تبع تابعین تھے، اس کے بعد ولایت کا ایک سلسلہ ہے جس کی کڑیاں جو ہیں وہ جا کے در نبوت سے ہی جڑتی ہیں. ٹھیک ہے، وہ در والے ہیں، آگے گھر والے ہیں، اور پھر آگے ان کے ایک سلسلے ہیں جہاں سے روحانیت کی روشنی ہے. وہ آپ غوث، مجدد، کتب، ولی، ابدال، جو بھی ایک سلسلے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں میں برکت چلے. ایک روحانی ایک نظام ہے جس سے یہ کائنات چل رہی ہے. تو جو بزرگ اللہ اللہ مخلوق کو سکھاتے، اللہ کا تعارف کراتے، اس وقت یہ گوگل انکل اور یا یہ سوشل میڈیا تو تھا نہیں. ٹھیک ہے کہ آپ ایک کلک کریں اور اپنی پسند کی سائٹ پہ جا کے اور اپنی لرننگ کر لیں. تو وہ لوگ دور دراز سے سفر کر کے ان ہستیوں کے پاس جاتے، اور وہ ہستیاں بھی اپنے گھر بار کو چھوڑ کر، جتنے ہم بزرگوں کے ولی اللہ کے حالات زندگی پڑھتے ہیں، وہ کہاں کہاں سے برفانی علاقوں سے، یعنی اب ازبکستان، افغانستان اور وہاں سے سفر کر کے غزنی سے اور دہلی اور لاہور اور جتنے بھی ہیں، یہ جو صاحب مزار ہیں، یہ وہ ہستیاں ہیں جو دور دراز سفر کر کے دوسری جگہوں پہ پہنچی ہیں، اور پھر وہاں پہ انہوں نے لوگوں کو اللہ اللہ سکھائی. اب ہوتا یہ تھا کہ جب وہ ہستی اس دنیا سے پردہ کر جاتی تھی تو ولی اللہ کے چلے جانے سے درس و تدریس کا سلسلہ منقطع ہو جاتا تھا، کیونکہ ہاتھ سے کتابیں لکھی جاتی تھی اور بہت کم لکھی جاتی تھی. سوشل میڈیا نہیں تھا اور ضروری نہیں تھا کہ ہر ولی اللہ مصنف بھی ہو. ٹھیک ہے، اب لوگوں کے پاس وہ سلسلہ جو ہے ختم ہو گیا. تو لوگوں نے کیا کیا کہ ان بزرگ ہستی جو اللہ والے تھے، جنہوں نے دین سیکھا تھا، رب کا تعارف سیکھا تھا، مسنون اعمال سیکھے تھے، اور جنہوں نے مشقتیں کی تھی، اور وہ اللہ کے ولی اور دوست تھے، اب سال کے بعد لوگ اکٹھا ہو جاتے. جس تاریخ کو ان کا وصال ہوا تھا، وہ لوگ اکٹھے ہوتے وہاں پہ، ان کے مریدین، ان کے چاہنے والے، ان کے شاگرد، وہ اکٹھے ہوتے اور آپس میں بیٹھ کے ان کی ہوئی باتیں ایک دوسرے کو سناتے. ٹھیک ہے، ان کے مزار پہ آتے، علیحدہ علیحدہ ٹولیوں میں، کوئی قرآن پڑھتا، کوئی ذکر کرتا، کوئی ان کے لیے نفافل پڑھتا، ان کو ہدیے کرتا، اور لوگ جو ہیں وہ ان کی باتیں دہراتے اور آپس میں گفتگو کر کے وہ یادیں تازہ کرتے اور یہ بتاتے کہ ان کی کون کون سی تعلیمات پہ ہم نے عمل کیا. پھر اس سے دوسروں کو فیڈ بیک ملتا، پھر ان پہ انفلوئنس ہوتا، پھر لوگوں کا آپس میں تعارف ہوتا، پھر اس سلسلے میں وہ باتیں آگے بڑھتی. پھر جو لوگ بیان کر رہے ہوتے، ان کے مریدین، ان کا ایک دوسرے سے بھی انٹروڈکشن ہوتا، عوام سے بھی ہوتا. پھر عوام ایک اور زندہ ہستی سے ملتے اور ان سے گویا اتالیق استاد، اس طرح سے ایک انٹروڈکٹری پلیٹ فارم آپ کہہ لیں صاحب مزار بن جاتے تھے. اور وہاں پہ کوئی ڈھول ڈھمکا، یہ جو کچھ اب آپ کو نظر آتا ہے، یہ کچھ نہیں تھا ہوتا. اب طور طریقے بدلتے گئے، میلے ٹھیلوں کا رواج آ گیا، یعنی جو اصل تعلیمات تھیں، وہ جو روح کو تازہ کرنے کی تعلیمات تھیں، وہ فراموش ہو گئی، اور اس کی جگہ ان چیزوں نے لے لیا جو اب آپ کو صاحب مزار کبھی بھی نہیں یہ چاہتے جو
जो कुछ होता है वो हो, ढोल ढमक्के हो, बाजे ताजे हों। हाँ, जो काम आप ज़िंदगी में करते हैं आपके बाद वो सिलसिला जारी रहता है। आज भी आप देख लें, जहाँ भी उर्स के नाम पे अगर लोग जमा होते हैं, वहाँ कुरान होगा, नवाफिल होंगे, अज़कार होंगे, खाना खिलाया जाएगा गरीबों में, खाना बांटा जाएगा, कपड़े तकसीम किए जाएंगे। गोया वो सिलसिला जारी है, वो सिलसिला जारी है। लेकिन कुछ बदकिस्मती से ये कहना पड़ रहा है कि जो कम पढ़े लिखे लोग हैं, जिन्हें मजहबी तालीमात की खबर नहीं है, उन्होंने इसको नया रंग दे लिया। ना इसमें साहिब मज़ार का कोई खुदा न खास्ता दखल है, ना उनकी ये चाहत थी, ना उन मुरीदीन का, ना उनके सिलसिला के बुज़ुर्गों का। ये आगे से अवाम ने अपनी जहालत की वजह से, बदकिस्मती से उसको ये रंग दे लिया है। लिहाजा हम उर्स को बुरा नहीं कह सकते, उसकी अगर माजी की रूह उसके पीछे काम करे तो, ठीक है ना। दूसरा इसी से रेलिवेंट क्वेश्चन था, ये दोनों को इंटरलिंक ही आप समझेंगे उसी बच्चे का, कि क्या अब रबीउल अव्वल जो आ रहा है तो क्या मिलाद मनाना गुनाह है? ये सवाल हर रबीउल अव्वल में पूछा जाता है। असल में होता यह है कि सवाल पूछने वाले ये अंदाज़ा लगाना चाह रहे होते हैं कि उस्ताज़ा किस मकतबा फ़िक्र से हैं, ठीक है ना, मेजॉरिटी। तो पहली बात तो ये है कि नबी करीम, जो लोग मिलाद मनाते हैं, जो नहीं मनाते पहले उनकी बात करते हैं, जो इसके 3-4 इसमें मकतबा फ़िक्र हैं, ठीक है, शदीद किस्म के। एक वो हैं जो कहते हैं कि बिद्दत है, गुनाह है, जुर्म है वहाँ जाना, बिल्कुल समझो कि खुदा न खास्ता कोई बहुत बड़ा उस पर फतवा लगा देते हैं और नहीं जाना वहाँ पे, ठीक है। वो अपनी आखिरी हद को छू के बात करते हैं, वो भी अपनी जगह सच्चे हैं कि अगर इनको जाने की इजाज़त देंगे तो फिर ये होगा कि आगे बढ़ते बढ़ते वही जो मैंने उर्स वाली बात बताई कि पहले वो क्या था फिर वो क्या बन जाता है, और वहाँ पे फिर वही अभी जो मौजूदा सूरत हाल है आप सब देख रहे हैं कि जो कुछ मिलाद के नाम पे होता है, गलियों बाज़ारों कूचों में म्यूज़िक, रोड ब्लॉक, मखलूक इंसानी, एम्बुलेंस रुकी हुई हैं, धमालें डाली जा रही हैं, चरागां कर कर के मखलूक के पास खाने पीने को नहीं है, और इतनी इतनी बिल्डिंग्स को सजा के रोशनियाँ करके, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती भूखे बैठे हैं और हुक्म क्या है कि आप पेट भरे और आपका पड़ोसी भूखा सोए तो आपकी बख्शिश नहीं है। तो हम वो सारा पैसा जो बिजली के जो जितने बिल आते हैं, बिजली चोरी करके मिलादा की चिरागें बाज़ जगह पे की जाती है। तो यानी सुन्नतों को तोड़ते हुए आप ये जो खुशी मना रहे हैं असल में रंग बदल गया है। और सूरत हाल ये हुई है कि आप जिन्होंने मिलाद शुरू किया था, इजाज़त दी थी, अब वो बड़े खुद बेचारे परेशान हैं कि ये इन्होंने अवाम के हाथ में, यानी जब बंदूक आ गई है ना, तो उन्होंने उसका क्या से क्या बना दिया है। अब जो लोग मना करते हैं वो इसलिए कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बाद सहाबा इकराम ने जो काम नहीं किया, और आप खुद भी अपनी पैदाइश के बाद 63 साल माशाल्लाह बारकल्लाह ज़िंदा रहे और आपने इस दुनिया में मौजूद रहे, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नबी तो अपनी कबूर में भी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ज़िंदा हैं, कब्र की मट्टियों को उनके जसद खाने की इजाज़त नहीं है। तो आप यहाँ हयात रहे इस रुए ज़मीन पर, लेकिन आपने उन डेट्स पे कोई एहतमाम नहीं किया, तो हम नहीं करते। फिर उनके सहाबा अहले बैत ने नहीं किया, ताबीन तबा ताबीन में भी नहीं था, तो हम नहीं करते, ठीक है। वो ये कह रहे हैं, और वो इसी बात को कि मेरी कब्र पर मेले ना लगाना, सजदा गाना बनाना, धूम धड़के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद नहीं थे। लेकिन असल में मिलाद जो अब रंग है इसको आप छोड़ दें। ये जो शुरू हुआ है ना हमारे ज़माने में, जब हम लोग स्कूल्स में थे, कॉलेजेस में थे, तो उस वक़्त यानी 12 रबीउल अव्वल का जो सिलसिला था, ईद मिलादुन नबी जो कॉलेजेस में, स्कूल्स में होता था, वो किस लेवल पे शुरू किया गया, बिल्कुल उर्स की तरह आप समझ लें। उस दिन यानी जितनी लर्निंग मैंने अपनी ज़िंदगी में, जो इश्क मुझे सीरा से हुआ है, वो उन ऑडियंस में बैठ के हुआ है कि एक ही दिन में कॉलेज स्कूल के अंदर बैठ के पूरी सीरा पैदाइश से वसाल तक पढ़ा दी जाती थी। नातें बहुत ही अच्छी वर्डिंग वाली, इसमें कोई शिरक का शायबा नहीं है, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम को खुदा न खास्ता अल्लाह के मुकाम से नहीं मिलाया गया, वो सुनी जाती थी, दुरूद शरीफ पढ़ा जाता था। और फिर जब मैं जॉब में भी आई तो कॉलेज में हमारी प्रिंसिपल, अल्लाह पाक उनकी कब्र को बहुत रोशन करे, वो ये पूरे स्टाफ की मीटिंग बुला के वो ये कहती थी कि हर कोई पूरे रबीउल अव्वल में 3000 दुरूद शरीफ पढ़ेगा, यानी हर रोज़ 100 दुरूद इब्राहिमी। और मैं आप सबसे आखिरी मीटिंग में पूछूंगी कि किस किस ने पढ़ा है,
گویا آئی وانا نو واٹ یو ڈیڈ ان دا ہول منتھ. ٹھیک ہے. تو یہ ساری ہماری زندگیوں میں جو فیلنگس تھیں وہ کیا تھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا میں آنا ہمارے لیے خوشی کا باعث ہے. اگر ہم اپنے بچوں کی پیدائش کی خوشی کے دن ڈنر کرتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں، ہاسپٹلس میں کھانا بھیجتے ہیں، یا غریبوں میں کپڑے تقسیم کرتے ہیں، تو اس دن ہم بھی یعنی صدقہ کریں، خیرات کریں، نوافل پڑھیں، قرآن پڑھیں، کھانا کھلائیں، ٹھیک ہے، لوگوں کو کپڑے تقسیم کریں. تو اظہار محبت کا طریقہ تھا. ٹھیک ہے. سیرہ پڑھی جاتی تھی، نعت پڑھی جاتی تھی، مسنون اعمال کو دہرایا جاتا تھا، غربا میں کھانا تقسیم کیا جاتا تھا. اب صورتحال جو بن چکی ہے وہ خود میلاد شروع کرنے والے بھی پریشان ہیں. اگر تو آپ اس لیول پہ خوشی مناتی ہیں کہ آج 12 ربیع الاول ہے، بہت ساری روایات میں یہ ہے کہ آپ کی پیدائش 12 ربیع الاول کو ہوئی ہے اور وصال بھی 12 ربیع الاول کو ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. صرف خوشی نہیں ہے، ڈھول باجے تاشے نہیں ہیں، آپ نے اس دنیا سے پردہ بھی 12 ربیع الاول کو ہی منایا ہے. تو طریقہ کیا ہے؟ اگر آپ خوش ہونا چاہتی ہیں یا ان کے آنے اور جانے کے دن کی آپ کے دل میں بہت محبت ہے کہ آپ کا آنا ہم پہ احسان ہے، آپ کا اس روئے زمین پہ زندگی گزارنا ہم پہ احسان ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کا وجود ہمارے لیے یعنی ٹھنڈک کا باعث ہے، ہدایت کا باعث ہے، قیامت کے دن آپ کی شفاعت کہ ہم طلبگار ہیں، اور حوض کوثر پہ آپ کے دست شفقت سے جام پینا چاہتے ہیں، جنت الفردوس میں آپ سے سورہ یاسین سننا چاہتے ہیں، آپ کے پڑوس میں رہنا چاہتے ہیں. تو پھر کیا کرنا ہے؟ اس دن آپ مسنون اعمال پہ زیادہ توجہ دیں، اس دن صدقہ زیادہ کریں، امت کی طرف سے صدقہ کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں سے شفقت کا برتاؤ کریں، محبت کا برتاؤ کریں. ایسا نہیں ہے کہ گھر میں ساس کو ٹھینگا دکھایا، لڑائی کی اور باہر چلی گئی نعت پڑھنے میلاد میں. گھر والے روٹی کو ترس رہے ہیں اور آپ صبح سے نکلی ہوئی ہیں میلادوں میں، پورا ربیع الاول آپ کا بک ہے اور گھر والوں کو کھانا میسر نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ اپنے کام پورے گھر کی اپنی ذمہ داریاں، اپنے حقوق و فرائض سارے ادا کرنے کے بعد آپ خیرات کریں، غریبوں کو کپڑے پہنائیں، کھانا کھلائیں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. آپ بغیر کسی شرکیہ کلمے کے جو نعت ہے آپ وہ پڑھیں، آپ مسنون اعمال کریں، آپ سیرہ پہ پوری بات کریں. بڑے عرصے تک ہم یہ، اب تو کووڈ کی وجہ سے ہے، ہو سکتا ہے ہمارے بچوں نے ابھی بھی کچھ پلان کیا ہو کہ ہم 12 ربیع الاول کو پوری سیرہ ایک ہی نشست میں ہم پڑھتے تھے اور اس کو بڑا بچے لرن کرتے تھے اور پورا سال اس کی تاثیر باقی رہتی تھی. بہت زیادہ دعا مانگی جاتی تھی، اس دن بہت زیادہ درود پڑھا جاتا ہے. تو آپ اس طرح کے کام کر لیں، ٹھیک ہے. لیکن جو صورتحال اب ہے اس کو دیکھ کے واقعی بڑا ڈر لگتا ہے کہ اللہ کریم کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرتے کرتے ناراض نہ کر بیٹھیں. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ پھر وہ ممبر جو کہ صرف سیرہ بیان کرنے کے لیے تھا، مسنون اعمال بیان کرنے کے لیے تھا، وہ ممبر دوسرے مکتبہ فکر کو گالیاں دینے کے لیے نعوذ باللہ استعمال ہو جاتا ہے کہ نکل جائے محفل سے جو بے ادب ہے. پھر اس طرح ہو جاتا ہے کہ یہ ان کو خوشی نہیں ہے، یہ فلانے ہیں، یہ فلانے ہیں، اور وہ دوسرے اپنے ممبر سے اس کی اجازت کبھی بھی اللہ نہیں دیتے. اور پھر یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں جب یہ دھمالے ڈالی جاتی ہیں تو بندہ بے تکریم ہو جاتا ہے، وہ میلہ بن جاتا ہے، بندے کا اکرام ختم ہو جاتا ہے. اور اللہ کو یہ پسند نہیں ہے کہ اس کے بندے کی عزت ختم ہو جائے، وہ بے تکریمہ ہو جائے، بے وقت ہو جائے. بال کھولے ہوئے ہیں، بازو اوپر اٹھائے ہوئے ہیں، عورتیں رات کو جی روشنیاں دیکھنے جا رہی ہیں، لباس اپنا آپ دیکھیں. تو پھر اس سارے طور طریقے جو بدلے ہیں نا، اس پہ اعتراض ہے. میلاد پہ نہیں ہے، سیرہ پڑھنے پہ نہیں ہے، نعت پہ نہیں ہے، مسنون اعمال کے دہرانے پہ نہیں ہے، صدقہ کرنے پہ نہیں ہے، کھانا کھلانے پہ نہیں ہے اعتراض، بیٹھ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آیات طیبہ پڑھنے پہ اعتراض نہیں ہے. اس کے طریقہ کار پہ اعتراض ہے جو کہ اب بدل چکا ہے، بدقسمتی سے بدل چکا ہے. تو لہٰذا ہم نے اپنے آپ کو درست کرنا ہے. نہ تو یہ کہنا ہے کہ یہ خدا نخواستہ کوئی بڑی باتیں نہیں کرنی، ہماری اوقات ہی نہیں ہے نا، نہ کسی پہ انگلی اٹھانی ہے. اپنے سر نیچا کر کے نا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرہ کو اس دن دہرائیں، ٹھیک ہے.
इबादत ज़्यादा करें, नवाफल पढ़ें, सदक़े पे अपना हाथ खुला करें, लोगों को लिबास पहनाएं, उम्मतियों की फ़िक्र करें, हॉस्पिटल्स में जाएं, उनकी बीमार पुरसी करें, ठीक है, अपने प्यारों को फ़ोन करें, उनकी खबरगिरी करें, इस तरह के खैर के काम करें, खैर के काम करें। और इतराज़ात में प्लीज़ ना पढ़ें, ना पढ़ें, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। जब हम इतराज़ करते हैं तो क्या होता है, एक उंगली हम दूसरे की तरफ उठाते हैं तो चार हमारी तरफ आती हैं। तो इसलिए अगर आप किसी की इस्लाह कर सकती हैं तो उसको एहसन तरीके से करें, ठीक है ना, कि कुरान भी कहता है कि अच्छा बोलो ना, तो अच्छे बोलों से। और इंशाल्लाह कोई हरज नहीं है, दरूशी का भी सफ़र ख़त्म हो रहा है तो आप दरूद इब्राहिमी, क्योंकि हम छोटे दरूद तो चलते फिरते पढ़ते हैं, दरूद इब्राहिमी की कसरत नहीं कर पाते, तो आप एहतमाम से दरूद इब्राहिमी अभी से शुरू कर लें और रोज़ अपने ऊपर लाजम कर लें कि आपने 100, 200, 500 पढ़ना है, ताकि जब रबीउल अव्वल पूरा गुजरे तो आपको एक सेटिस्फेक्शन हो कि हमने दरूद इब्राहिमी इतना पढ़ा है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब इसी से मिलना है, ठीक है ना। इससे अच्छा मिलाद क्या होगा कि दरूद इब्राहिमी बहुत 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 पढ़ा जाए। और आप कुरान शुरू कर लें, ठीक है ना, नबी का कुरान नबी के लिए पढ़ें और तवज्जो से पढ़ें, सही मखरज के साथ पढ़ें, ठीक है। कसरत से पूरे रबीउल अव्वल में रोज़े रखें। अल्लाह करीम उम्मत के दुख दूर कर दें। ये पैंडेमिक है, इससे उम्मत को आफियत के साथ निजात दें। इस तरह के बेटा काम करें ना। इन सवालों को बार बार आप मुझसे पूछेंगी, फिर मेरी उस्ताद से पूछेंगी, मेरी शागिर्द से पूछेंगी, कोई फ़ायदा नहीं है। फिर मैच करके घरों में बनाएंगी कि हाँ हाँ बाजी तो वो हैं तो उस्ताजा तो वो हैं, कोई फ़ायदा नहीं है बेटे। अपनी अपनी कब्र में जाना है, अपने अमाल में इंशाल्लाह तवज्जो दें। तो आज हमारी बच्चियों में से शाइस्ता तो फैल इंशाल्लाह इंशाल्लाह दुआ करेंगी, अल्लाह पाक उनके लफ्ज़ों में बोलों में तासीर दे और उन्हें कबूल फरमा ले। आमीन कहने वालों को भी कबूल फरमाए। जैसे यहाँ बैठे इंशाल्लाह जन्नतुल फिरदौस में भी ऐसे ही बैठना नसीब हो और इंशाल्लाह ये साथ चलता रहे खैर के बोलों के साथ, ठीक है ना। तो शाइस्ता बेटे आप दुआ कराइए। शाइस्ता बेटे आप हो लाइन पे? चले आप लोग इतनी देर दुरूद शरीफ पढ़े। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नो नो बेटा कोई बात नहीं जी। बेटा सारे दुरूद शरीफ पढ़ें तो शाइस्ता बेटा दुआ करें आप। बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मगफिरतुहू।
جتنے بچوں نے ابھی یہاں ان سے سیکھا ہے، جو کچھ ہم نے اتنے سالوں میں ان سے سیکھا ہے، یا اللہ کریم یہ سب کچھ ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیں، اور ان کے لیے اپنے پاس بہترین محل بنا دے اللہ کریم، ایسے محل کے جو کبھی کسی نے نہ دیکھے ہو، جس کے بارے میں کبھی کوئی سوچ بھی نہ سکتا ہو اللہ کریم، ان کی ساری اعمال قبول کر لے اللہ کریم، ان پہ رحم کر دے اور ہم سب کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے، آمین۔ اللہ کریم ہمارے بچوں کو بھی ایسے ہی استاد اسکولوں میں بھی دے دے جو ان کے خیر خواہ ہوں، آمین۔ یا اللہ کریم ہم پہ رحم کر دے، ہمارے سارے کبیرہ اور صغیرہ گناہ بخش دیں، یا اللہ ہم نے آپ کی جتنی ناشکریاں نافرمانیاں کی جہالت میں رہتے ہوئے، ہمیں ان کی معافی دے دیں، اللہ کریم ہم پہ رحم کر دے اور ہمیں اپنے خاص بندوں میں شامل کر لیں اللہ تعالیٰ، جن کا ذکر آپ اپنے فرشتوں سے کرتے ہیں اللہ تعالیٰ، پلیز پلیز ہمیں ان بندوں میں شامل کر لیں، یا اللہ کریم ہمارا نام اس قسم میں کبھی نہ ڈالیں جن کو آپ ناپسند کرتے ہیں، آمین۔ یا اللہ کریم ہمارے نبی کریم کے جتنے بھی امتی ہیں یا اللہ ان سب پہ رحم کر دیں، سر سے لے کے پاؤں تک جتنی بھی بیماریاں ہیں سب کے جسموں میں وہ سب ختم کر دیں، سب کو صحت یاب کر دیں، تندرست کر دیں، اور لا علاج اور خطرناک بیماریوں سے، انہونیوں، آفتوں، دکھوں، تکلیفوں، پریشانیوں سے، نظر بد سے، جادو اور جنات کے اثرات سے بچا رہے ہیں یا اللہ کریم، ہر برائی سے بچا لیں، ڈرگس سے، اور بچوں کو اور سب کو شوٹنگ سے، اسٹیبنگ سے، ہر طرح کی آفتوں سے بچا کے رکھے اللہ تعالیٰ، بری عادتوں سے بچا کے رکھے، آمین۔ یا اللہ ہمیں ہمیشہ اچھے دوست دے، برے دوستوں سے دور رکھے، بری صحبت سے بچا کے رکھے، آمین۔ یا اللہ کریم ہماری ساری عادتیں اچھی بنا دی، ایسی عادتیں کہ جو آپ کو پسند ہو، ایسی عادتیں کہ جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر پائی جاتی تھی اللہ کریم، ہم ان کے امتی ہیں، ہم کو ان کی ہر سنت پہ پورا اترنے والا بنا دے، ہر ان کی سنت ہم اپنی زندگی میں پریکٹس کرنا شروع کر دیں، جتنے بچے یہاں بیٹھے ہیں اور جتنے اس دنیا میں بچے ہیں یا اللہ سب کو ہدایت کے راستے پہ چلا دے، سب کے نصیب اچھے کر دے اللہ کریم، سب بچوں کو اپنی دین کی خدمت کے لیے چن لے اور ان کو نیک اور صالحہ بنا دے، ذہین لائق اور قابل بنا دے اور ان کے اوپر رحمتوں کی برسات کر دے، ان سب کو اپنے والدین کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنا دے اور اپنی والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اللہ کریم، کبھی کوئی بچہ اپنے والدین کے لیے آنسو نہ بنے، کبھی ان کے لیے آزمائش نہ بنے، آمین۔ اللہ کریم جتنی بہنوں اور بھائیوں نے ہم سے دعا کا کہا یا اللہ کریم پلیز آپ ان سب کی دعائیں قبول کر لیں، سب کی جائز دعائیں قبول کر لیں اللہ تعالیٰ، سب کو خوش کر دے اللہ تعالیٰ، سب کو خوش کر دے اللہ تعالیٰ، سب کو خوشیاں دے دے، سب کو اولاد کی نعمت دے دیں، کسی کو اس نعمت سے محروم نہ رکھیں اللہ کریم، جو بچیاں پریگننٹ ہیں ان کی پریگننسی اور ڈلیوری میں بہت آسانیاں پیدا کر دیں یا اللہ، جو بچے اور بچیاں شادی کے انتظار میں ہیں ان کو بہترین اور نیک اور صالحہ اور آپ سے ڈرنے والے، نمازوں کی پابند اور نبی کریم کی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری سنتیں پوری کرنے والے لائف پارٹنر دے دے ان کو یا اللہ کریم، اور ہم سب جو مائیں ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب سے اپنے بچوں کی بہترین تربیت کروا دے، خاص طور پہ اپنے بیٹوں کی ایسی تربیت کروا دے اللہ تعالیٰ کہ کوئی بھی بچی ہمارے بیٹوں کے آس پاس خود کو غیر محفوظ محسوس نہ کرے اللہ تعالیٰ، سب بچوں کی نظریں جھکا کے رکھنے والے نیک اور صالحہ بنا دے اللہ کریم، ہمارے پیارے پاکستان کے اوپر رحمتوں کی برسات کر دے اور وہاں کی ہر بچی پہ، دنیا کی ہر بچی کی عزت کی حفاظت کرے اللہ تعالیٰ، ہر آدمی سے اس کو بچا کے رکھے اللہ کریم، اگر کوئی ماں اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرنے میں ناکام ہو گئی ہے اللہ کریم اس ماں کو ہدایت دے دی اور اس کے بچوں کو ہدایت دے دی اور ہمارے بیٹوں کو بہت ہی نیک بنا دے اللہ تعالیٰ، ہر بچی ان کے آس پاس خود کو محفوظ کرے اللہ تعالیٰ، جیسی جیسی خبریں ہم سنتے ہیں پاکستان کے بارے میں ان بچیوں کا جو حال ہوتا ہے اللہ تعالیٰ بہت ڈر لگتا ہے اللہ کریم پلیز ان بچیوں کی حفاظت کرے، دنیا جہان کی ہر بچی کی حفاظت کرے، جہاں بھی عورتیں ہیں ان کی عزت کی حفاظت کرے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کر دے اللہ کریم، ہمارے فروز الاسلام میں جتنے ممبرز ہیں، درود شریف میں جتنے ممبرز ہیں اور ان سب کی حفاظت کریں اور ان سب کو اپنے حفظ و ایمان میں لے لے، ان کی مشکلیں آسان کر دے اللہ تعالیٰ، روز ہمیں خبریں آتی ہیں، دعا ریکویسٹ آتی ہے، بیمار بہت ہے لوگ اللہ تعالیٰ، کوئی ایسا معجزہ کر دے اللہ کریم کہ ان کی بیماری ختم ہو جائے، وہ صحت یاب ہو جائے اور وہ
जब उठे अपनी बीमारी से तो या अल्लाह करीम बिल्कुल पाक साफ होके उठे अल्लाह ताला, और फिर आपकी जो दीन में मददगार बन जाए वो अल्लाह करीम, सबको अपने हिस्सों ईमान में ले ले या अल्लाह ताला, रहम कर दे अल्लाह मियाँ, अपनी रहमतों की बरसात कर दे अल्लाह ताला, हमसे राज़ी हो जाए अल्लाह ताला, प्लीज़ हमसे राज़ी हो जाए अल्लाह ताला, प्लीज़ हमें अपना बना ले अल्लाह ताला, अपनी जन्नत में हमारे लिए घर बना दे, अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में हमारे लिए घर बना दे अल्लाह ताला, औकात देखे और दुआ तो सुने ज़रा मेरी अल्लाह ताला, लेकिन अल्लाह ताला आप बादशाह हैं, आप इस फकीरनी की दुआ ज़रूर कबूल करेंगे अल्लाह ताला। ये दुआ मैं अपने सब बहनों भाइयों के लिए करती हूँ अल्लाह ताला, हम सबको जन्नत में जगह दे दे अल्लाह ताला, जन्नतुल फिरदौस में जगह दे दे अल्लाह ताला, प्लीज़ हमसे राज़ी हो जाएं। जो भी छोटे बड़े अमाल हम पढ़ने की कोशिश करते हैं वो सब कबूल कर लें अल्लाह ताला। ऐसा ना हो कि जिस दिन हम आपसे मिले और वो सारे हमारे अमाल जो हैं वो आप कहीं के कहाँ गए, कुछ भी नहीं कमाया तुमने या अल्लाह, गीबत की वजह से हमारे अमाल, बुराइयों की वजह से हमारे अमाल ज़ाया ना हो अल्लाह ताला, हमारे अमाल महफूज कर ले अपने पास पहाड़ों की शक्ल में, उस क़यामत के दिन वो हमें मिले अल्लाह ताला, प्लीज़ हम पे रहम कर दे अल्लाह ताला, हम पे रहम कर दे आमीन या अल्लाह। आप तो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, उसी मोहब्बत का वास्ता हम आपको देते हैं, हम पे अपनी रहमतों की बरसात कर दे, हमसे राज़ी हो जाए आमीन या अल्लाह करीम, हम सब की मुश्किलें आसान कर दें, हमें इतना नॉलेज दे दें कि हमने अपने बच्चों की अच्छी तरबियत कर सके और उनकी तरबियत में हमसे कोई कमी ना रहे। सब वालिदैन को अपने बच्चों के बेहतरीन लाइफ पार्टनर, बेहतरीन रोल मॉडल्स बना दें, ऐसे रोल मॉडल्स के जो बच्चे बुढ़ापे में भी याद करें कि हमने अपनी माँ से और अपने वालिद से ये सब कुछ सीखा है या अल्लाह करीम, ना कि इसके उलट हो आमीन सुम्मा आमीन या अल्लाह करीम। जितने भी लोग डेथ बेड पे हैं अल्लाह करीम उनको मौत की सख्तियों से बचा ले और उन पे रहम कर दे या अल्लाह करीम, उनके लिए आसानियाँ पैदा कर दे आमीन या अल्लाह, उन पे रहम कर दे आमीन सुम्मा आमीन या अल्लाह करीम। हमारे जितने भी दोस्त रिश्तेदार हैं और जितने भी ख़ानदान हैं इस दुनिया में या अल्लाह, सब में इत्तेफाक और मोहब्बत पैदा कर दें, सब मियाँ बीवी में अंडरस्टैंडिंग पैदा कर दे, ताकि वो उनका घर जन्नत का नमूना बन जाए और वो अपने बच्चों को बेहतरीन तरबियत दे सके अल्लाह करीम, रहम कर दें, बस अपनी रहमतों की बरसात कर दें, हमारे खाली खुले फैले हुए हाथों को अपने ख़जानों से भर दे आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्ली अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।